अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, आप सब कैसे हैं जी। मैं आज आप लोगों के साथ रेसिपी शेयर कर रही हूँ मज़ेदार सी बिरयानी की। तो चलें आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ रेसिपी। ये 1 कप ऑयल लिया है, उसको हम हीट अप होने देंगे। हीट अप अच्छी तरह से होने के बाद हम इसमें 3 से 4 अदद मीडियम साइज़ के प्याज ऐड कर देंगे। ये देखिए जी, बारीक कटे हों या मोटे कटे हों कोई इतना इशू नहीं है इसमें बिरयानी में स्पेशली। तो हम इनको लाइट ब्राउन होने देंगे। पहले मैंने आप लोगों के साथ रेसिपी शेयर की थी दम बिरयानी की, वो बहुत ही सेपरेट तरीके से थी। ये है तहत वाली बिरयानी जो नॉर्मली हम सब बनाते हैं घर पे। तो मैंने सोचा चलें आज मैं इस तरह से बनाती हूँ, आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। और इसमें ये देखिए प्याज जो है वो लाइट गोल्डन हो चुका है। अब इसमें जो है वो मैं तकरीबन 1 से 1.5 चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करूँगी मैं। तकरीबन 1 केजी चिकन है और उसी हिसाब से हम अपना मसाला तैयार करेंगे। और 1 केजी ही राइस होंगे तकरीबन। ये देखें जी, इनको भी हमने अच्छी तरह से लाइट गोल्डन करना है। लहसुन अदरक को और प्याज को अच्छी तरह से हमने ब्राउन होने देना है। तो मैं तो नॉर्मली घर में हम बनाते हैं दम बिरयानी, तो सोचा चलें आज आप लोगों के साथ इस तरह की बिरयानी भी बनाते हैं, तह बिरयानी बनाते हैं। तो आप लोगों के साथ रेसिपी शेयर करती हूँ, तो आप लोगों ने लाजमी ट्राई करनी है और बताइएगा दोनों में से कौन सी बेस्ट है। मुझे तो तकरीबन दम बिरयानी बहुत मज़े की लगती है, उसमें चिकन मैरिनेट हो जाता है, लेकिन इस तरह से भी मैं बनाती हूँ तो बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तो आप भी इसी तरह से ट्राई कीजिएगा जिस तरह से मैं ये बिरयानी बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने जो चिकन लिया है, ये देखें आप, गोल्डन ब्राउन हो चुका है, लहसुन अदरक भी और प्याज भी। तो हम इसमें अब चिकन ऐड करेंगे। चिकन को धोकर साफ़ कर कर रखा हुआ है। ये देखें जी, चिकन को ऐड कर दिया है मैंने यहाँ पे। अब हमने इसको इतनी देर यहाँ पे फ्राई करना है लहसुन अदरक प्याज में, जितनी देर तक ये थोड़ा सा कलर अपना चेंज कर ले, क्योंकि हमने जब बाकी मसाले भी ऐड करने हैं तो इसकी चिकन की अच्छी तरह से भुनाई हो जानी है। तो हमने यहाँ पे इसको कलर चेंज होना है इसका, जो अभी इसका कलर है थोड़ा सा लाइट गोल्डन हो जाएगा तो हम इसमें बाकी चीज़ें ऐड करेंगे। ये देखें जी, लाइट गोल्डन सा हो गया है उसका कलर, सॉरी, चिकन का। अब इसमें तकरीबन 3 से 4 अदर टमाटर ऐड कर रही हूँ, पिसे हुए टमाटर ऐड कर रही हूँ इसमें। ये देखें आप, 3 से 4 अदर टमाटर ऐड करने हैं मैंने। और बाकी स्पाइसेस भी अब हम यहीं पे ऐड कर देंगे, क्योंकि हमारा टमाटर भी मैश है, पेस्ट बनाकर ऐड किया हुआ है मैंने। और देखिए मसाला कितना अच्छा से बन गया है, प्याज भी मैश हो चुका है तकरीबन, लहसुन अदरक भी वो तो मैश ही था। ये देखिए आप, अब हमने इसको अच्छी तरह से भुनाई करेंगे। चिकन की भुनाई जब तक सारे मसाले हम ऐड करेंगे भुनाई होती रहेगी, इसलिए यहाँ पे मैंने कलर इसका ज़्यादा चेंज नहीं किया है। यहाँ पे मैं अपने टेस्ट के हिसाब से तकरीबन 2 चम्मच नमक डाल रही हूँ, 2 टेबलस्पून नमक। और यहाँ पे साथ ही मैं रेड चिली पाउडर जो होता है वो, रेड चिली फ्लेक्स 1 से 1.5 चम्मच रेड चिली फ्लेक्स ऐड करूँगी। और तकरीबन हाफ़ टी स्पून जो होगा वो पिसी हुई लाल मिर्च का होगा। सूखा धनिया ऐड कर रही हूँ, गरम मसाला होगा। ये सब चीज़ें जो स्पाइसेस होती हैं वो हमने इसमें ऐड कर देना है। और जो बिरयानी मसाला है मैं घर पे शान का यूज़ करती हूँ, तो शान का यूज़ करती हूँ तो मैं तकरीबन 1 से 1.5 चम्मच बिरयानी मसाला ऐड करूँगी। इससे ज़्यादा हमने ऐड नहीं करना है, क्योंकि घर के मसाले भी मैंने ऐड किए हैं, तो इस तरह से भी ज़्यादा हो जाएगा, फिर मसाले बहुत ज़्यादा हो जाएंगे जो कि हमारे मैदे के लिए बिल्कुल ठीक नहीं है। ये देखें जी, अब इसकी मैंने भुनाई करनी है मसालों की, साथ में चिकन की भी होती रहेगी भुनाई। अपना टाइम बचाएं ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि अगर हम चिकन को पहले ज़्यादा ब्राउन कर लेंगे या कुछ भी ऐसा होगा तो फिर जो है वो मसालों में भी हमने भुनाई करनी है तो फिर बहुत ज़्यादा कलर चेंज हो जाएगा चिकन का। ये देखिए यहाँ पे मैंने बिरयानी मसाला ऐड किया है, यहाँ पे शान का बिरयानी मसाला है, 1 से 1.5 चम्मच हमने ऐड करना है। ये अच्छी तरह से हमने इसकी भुनाई करनी है मसालों की, ताकि जो ऑयल जब सेपरेट हो तो फिर हम इसमें हमारा मसाला रेडी होगा। ये तो आप सब लोग जानते ही हैं, चिकन का पानी अच्छी तरह से ड्राई हो जाए।
ہلکا ہلکا سا پانی لگا کے ہم نے اس کی بھنائی کرتے رہنا ہے، اور گریوی تھوڑی سی رکھنی ہے ہم نے اپنے مسالے کی، تاکہ بالکل ڈرائی نہیں کرنا ہے ہم نے مسالے کو، تھوڑی سی گریوی رکھیں گے۔ جب ہم تہہ لگائیں بریانی کی تو مسالے کا فلیور جو ہے وہ تقریباً پورے چاولوں میں آئے۔ یہ دیکھیں آپ، بھنائی ہو رہی ہے اچھی طرح سے، ہم نے اس کی بھنائی کرنی ہے، اور رمضان بھی شروع ہونے والا ہے تو اس کی ریسیپیز بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی انشاءاللہ بہت جلد۔ اور آپ مجھے بتائیے گا ضرور کون سی آپ کو بریانی کا اچھا لگا ہے، کومنٹ میں ضرور، کہ دم بریانی یا یہ سمپل طریقے سے جو ہم بریانی بناتے ہیں موسٹلی گھروں میں اس طرح سے۔ یہاں پہ میں نے 3 سے 4 عدد گرین چلیز ایڈ کر دی ہیں کٹ لگا کے، میں دوسری طرح سے نہیں کٹ کرتی، میں ہمیشہ اپنے بریانی میں جو ہے وہ اس طرح سے اسپائسیز، یہ جو گرین چلیز ہیں وہ اس طرح سے ایڈ کر دیتی ہوتی ہوں میں۔ اب یہاں پہ املی اور آلو بخارا ایڈ کیا ہے میں نے، تاکہ جو بریانی کا تھوڑا سا ٹیسٹ ہے، کھٹا پن، وہ رہے۔ یہ میں ان کی اچھی طرح سے بنائی کروں گی، تقریباً مسالہ جو ہے وہ میرا ریڈی ہو چکا ہے۔ 2 سے 3 منٹ ہم اور اس کی بنائی کریں گے، تاکہ اچھی طرح سے جو چکن ہے اس کا کچا پن نہ رہے۔ اس چیز کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے، چکن یا کوئی بھی چیز ہے اچھی طرح سے پک جائے، تاکہ اس میں ہمارے بچوں کو بھی کھانے میں کوئی پرابلم نہ ہو، اور ان کا پیٹ بھی ٹھیک رہے۔ اچھی طرح سے چیز کک ہوئی ہوگی تو ہمارا جو اسٹمک ہے وہ بالکل ٹھیک رہے گا۔ اسپیشلی ہمارے جو بچے ہوتے ہیں گھروں میں، بہت شوق سے بریانی کھاتے ہیں، تو اس چیز کا خاص خیال رکھا کریں، بریانی ہو یا کوئی سبزی ہو جس کو اچھی طرح سے پکائیں۔ یہ دیکھیں جی، بہت اچھا سا مسالہ بن گیا اس کا۔ یہاں پہ یہ جی مسالہ تقریباً ریڈی ہو چکا ہے میرا، تو دوسری طرف جو ہے وہ میں اب چاولوں کو بوائل کروں گی۔ چاول بوائل کرنے کے لیے ہم ایک پتیلے میں، بڑے پتیلے میں چاول جو میں نے تقریباً آدھا گھنٹہ سے بھگو کر رکھے تھے، تاکہ جلدی چاول بوائل ہو جائیں ہمارے۔ آدھا گھنٹہ بھگونے کے بعد پھر میں اس میں پانی میں اچھی طرح سے چاولوں کو بوائل کر لوں گی۔ ہم نے بالکل بوائل نہیں کرنا ہے، یہ ہے کہ ہم نے 1 سے 2 کنی رکھنا ہے۔ یہ دیکھیں جی، گریوی جو ہے وہ اچھی سی بن چکی ہوئی ہے، بس ابھی میں نے تھوڑا سا پانی ایڈ کیا ہے، 1 سے 2 منٹ پکانا ہے۔ ادھر مسالہ جو ہے وہ بن رہا ہے، تو یہاں پہ میں نے جو پانی ڈالا تھا اس میں زیرہ، دار چینی، کری پتہ، لونگ اور ثابت کالی مرچیں، جو اسپائسیز ہوتے ہیں، گرم مسالہ پسا ہوا ہوتا ہے، وہی ثابت ہم نے گرم مسالے لینے ہیں اور پانی میں ایڈ کر دینے ہیں بوائل کرتے ہوئے۔ اور یہاں پہ میں نے 1 ٹی اسپون ٹیبل اسپون آئل ڈالا تھا، اور نمک۔ یہ دیکھیں اب جو چاول میں نے تقریباً ڈپ کر کے رکھے ہوئے تھے آدھے گھنٹے سے، ان کو میں بوائل کر رہی ہوں۔ یہ دیکھیں جی بوائل ہو رہے ہیں، ابھی تھوڑا سا اس میں ہے تو تھوڑے سے اور ہم پکنے دیں گے۔ ابھی میں نے چیک کی ہے تو تھوڑی سی کسر ہے، تو ابھی ہم اور پکنے دیں گے۔ 1 سے 2 کا نہیں رکھنا ہے، اس سے زیادہ نہیں۔ یہ جی چاول دیکھیں ریڈی ہو چکا ہوا ہے۔ اب میں اس کی تہہ لگانے لگی ہوں۔ تھوڑا سا آئل جو ہے وہ پین میں ہم نے پھیلانا ہے۔ اب پہلے ہم چکن کی تہہ لگائیں گے، مسالہ جو بنایا تھا اس کی تہہ لگائیں گے، پھر ہم اس میں چاول ایڈ کریں گے۔ صرف 2 تہیں لگیں گی ہماری، کیونکہ ہمارے چاول تھوڑے ہیں، زیادہ نہیں ہیں۔ یہ اب تھوڑا سا زردہ میں نے ایڈ کر دیا ہے، زردہ کلر، فوڈ کلر جس کو کہتے ہیں ہم۔ یہ دیکھیں جو باقی مسالہ ہے وہ سارا میں نے اس پہ ایڈ کر دیا ہے۔ اب یہاں پہ جو ہے چاول دوبارہ ایڈ کر رہی ہوں میں۔ اب زردہ رنگ ڈال رہی ہوں، فوڈ کلر جو ہے، دھنیا پودینہ، اور اینڈ پہ تھوڑا سا بریانی مسالہ جو ڈرائی ہوتا ہے جو پیکٹ کا، ایسے ہی میں نے 1 چمچ ایڈ کر دیا ہے۔ یہاں پہ توے کو اچھی طرح سے ہیٹ اپ ہونے دینا ہے ہم نے دم کے لیے۔ توا جو تقریباً ہو چکا ہے ہیٹ اپ، تو اچھی طرح سے کور کر کے میں نے بریانی کو 5 سے 7 منٹ رکھا تھا۔ یہ دیکھیں جی بریانی ماشاءاللہ سے ریڈی ہو چکی ہے، آپ کے سامنے ہے، بہت کلرفل ہے، اور چاول بھی بہت کھلا کھلا سا چاول ہے، آپ کے سامنے ہے، بالکل ایسا نہیں ہے جوڑے نہیں ہیں۔ تو اب لازمی ٹرائی کیجئے گا ریسیپی کو، اور میرے چینل کو جو ہے وہ لائک اور سبسکرائب ضرور کیجئے گا، اور بتائیے گا ضرور کمنٹ میں کیسی لگی آپ کو ریسیپی۔ تھینک یو جی، اللہ حافظ۔